बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खालिद बारू व्लॉग में खुश आमदीद। सबसे पहले तो जी खुशखबरी जो कल पूरी कौम ने देखी और पूरी कौम में फिर एक उमंग सी पैदा हुई कि शायद हम वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल तक पहुंच जाए। कुदरत ने भी मदद की, लेकिन बारिश से पहले जो फखर जमान है, वन मैन आर्मी का किरदार अदा करते हुए जो छक्कों की बारिश की, वो कमाल की थी। बहुत मज़ा आया मैच देखने का और फखर जमान की बैटिंग देखने का बहुत मज़ा आया। और जो उनकी वो टेक्निक थी कि जैसे जैसे वो देख रहे थे कि ऊपर बादल आ रहे हैं और वो नीचे जो एवरेज जो है वो तेज़ कर रहे थे, जैसे जैसे बादल गहरे होते गए वैसे वैसे फखर जमान की गेम में तेज़ी आती गई और रिकॉर्ड छक्के जो है ना वो उसने मारे, जितने पूरे वर्ल्ड कप में छक्के लगे हैं इतने छक्के फखर जमान ने मारे। तो कल न्यूजीलैंड से पाकिस्तान मैच जीत गया और अब सेमीफाइनल में अगले मरहले हैं, वो भी देखें इंशाल्लाह ताला। किस्मत तो है पाकिस्तान की, तो इंशाल्लाह देखें। लेकिन ये है कि हमारे जो मसले हैं ना टीम के, ये ऐसे ही हैं जैसे आपके और मेरे हैं। वो भी इसी माशरे का हिस्सा हैं, इसी गलियों मोहल्लों में लोगों से मिलते हैं आगे पीछे। तो वो उनकी जो कहना चाहिए साइकी है ना, वो आम पाकिस्तानियों की तरह है, जैसे आपकी और मेरी है, इसी तरह है। वही जज्बात, वही चीज, वही गुस्सापन, वही अग्रेसिव, वही बोंगियां, वही यावियां, वो हम देखते रहते हैं जब ये खेल रहे होते हैं कि कहाँ कहाँ ये क्या कर रहे हैं। तो मेरी सिर्फ एक गुजारिश है इनसे, मैं क्रिकेट ज़रूर खेलता रहा हूँ, क्रिकेट एक्सपर्ट नहीं हूँ। बहुत बड़े एंकर बैठे हैं, बड़े बड़े एक्सपर्ट बैठे हैं इनको समझाने वाले। मेरी तरफ से एक ही बात है कि पाकिस्तानी होने के नाते अपनी टीम से, कौमी टीम से एक ही डिमांड है, हारना जीतना इट्स लाइफ, ये जिंदगी है। जब दो पहलवान आपस में कुश्ती करते हैं, कोई भी गेम करते हैं, एक ने हारना है एक ने जीतना है, ये तो गेम का एक हिस्सा है, सब पार्ट ऑफ गेम। लेकिन आपसे एक गुजारिश है सबसे, आप बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं, बहुत ज्यादा नीचे लग जाते हैं, और भाई मेरे सिर्फ एक काम कर लो, मेरिट पे खेलो यार। बस जो बॉल आपको मेरिट पे जहां खेलनी बनती है सिर्फ वो खेलो। जब भी आप आउट होते हैं, बोंगी मार के आउट होते हैं, एक आउट ऑफ द वे बॉल को जाके आप खेलते हैं, आप गलती करते हैं तो आउट होते हैं। तो भाई मेरे सिर्फ इतना काम कर लो, अपने जज्बात अपनी जेब में डालो और बिल्कुल अपने आप को इस तरह से हिप्नोटाइज करके जाओ कि बॉल को खालस मेरिट के ऊपर खेलना है और टीम के लिए खेलना है, सिर्फ अपने लिए नहीं खेलना। क्योंकि 50 करने के बाद तो आप लोगों की कहानी खत्म हो जाती है। तो जैसे फखर जमान ने खींचा, और मेरी दुआ थी कि ये मैच जारी रहे, और मैं दुआ कर रहा था कि फखर जमान आज एक और चीज अपनी टीम को सिखाए, मैच को आखिर तक लेके जाए और जीत के वहां से आए। ये चीज आप में किसी में नहीं है। हमारे जो इस वक्त लड़के हैं ना, इनमें ये चीज नहीं है कि पूरा मैच खेलना, पूरे मैच को लेके चलना। नहीं नहीं, ऐसा नहीं, बस अपना करो काम निकलो, अपना करो काम निकलो ना यार, ऐसे नहीं। मेरिट पे खेलो, बॉल को मेरिट पे खेलो, बस कुछ नहीं होता। तो दुआ है जी पूरी पाकिस्तानी कौम की आपके साथ, इंशाल्लाह ताला आप जीतें, हमें तुमसे प्यार है, तुम जीतो या हारो, ठीक है। अच्छा जी, पॉलिटिक्स में कल से एक बात बहुत जोरों शोर से चल रही है, रिपीट हो रही है बात। वो बात हो रही है इमरान खान की जमानत की। तो अब जैसे कि आपको पता है, मीडिया आजाद था किसी जमाने में, पता नहीं कब था, कब बंद था, कब आजाद हुआ और कब खुद ही बंद हो गया। मीडिया जो है ना, वो तो आपको पता ही है कि सब आगे चीजें जो है ना वो कंट्रोल में हैं,
اور میڈیا کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہے، کیونکہ میڈیا کو جو چاہیے وہ اسے مل رہا ہے. اس لیے وہ خود کہتے ہیں کہ ਭਾਜੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਟਰੋਲ 'ਚ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਵਨ ਕਰੋ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਵਨ ਕਰਨੇ ہیں. تو وہی چیز باہر آتی ہے جو آنی چاہیے. تو خان صاحب کی رہائی کے معاملے میں بڑی تیزی سے ڈسکشن جو ہے نا وہ چل رہی ہے کہ ہو سکتا ہے خان صاحب کو اسی مہینے ضمانت مل جائے، بلکہ 2-4 دن کے اندر، بلکہ 1-2 دن کے اندر ہی کوئی ایسا کوئی معاملہ ہو جائے کہ خان صاحب کو ضمانت مل جائے. اب جیسے ہی خان صاحب کو ضمانت ملتی ہے تو یہ تو پھر پاکستانی سیاست میں ایک بچال آئے گا. جو تحریک انصاف کے کارکن بیٹھے دیکھ رہے ہیں کہ کہاں سے کوئی ہمیں کچھ سرا ملتا ہے اور ہم قومی دھارے میں کس طرح سے شامل ہوتے ہیں، تو پھر ان کو موقع ملے گا، تو ایکٹیویٹی بھی ہوں گی سیاسی، سب کچھ ہوگا. لیکن یہاں پہ سوچ یہ آتی ہے کہ جو 10 سال کے لیے بندوبست کیا گیا ہے وہ کہاں جائے گا. دیکھیے یہ بات آپ اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ بندوبست ہے، بندوبست کیا گیا ہے، بندوبست ہی چلے گا. سسٹم کو بتا دیا گیا ہے اوپر سے لے کے نیچے تک، سسٹم ورک کر رہا ہے، کام کر رہا ہے. اب اس کو بار بار کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے جناب کہ اگر خان صاحب کو چھوڑ دیا گیا، سیاسی سرگرمیاں شروع ہو گئیں، تو پھر کیا بنے گا. مجھے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو 2017 یا 2018 کے الیکشن ہوئے، اور اس الیکشن میں جس طرح ایک پارٹی کو سائیڈ لائن لگایا گیا اور تنگ کیا گیا، ان کے ورکروں کو، ان کے لیڈروں کے کیسز کھولے گئے اور بہت کچھ ہوا، تو مجھے شک ہے کہ، شک نہیں ہے بلکہ یقین ہے کہ ایسے ہی ہوگا. وہ بھاگم دوڑم ضمانت ہو جائے گی. 3 دن 4 دن وہ سیاسی سرگرمیاں تھوڑی سی چلیں گی، ورکر جو ہے نا وہ تھوڑے ایکٹیو ہوں گے، اس کے بعد پھر اندر کسی کیس میں پھر ضمانتیں، پھر کو ہفتہ اسی طرح چکر، پھر ضمانتیں ہو جائیں گی، پھر خان صاحب باہر آ جائیں گے، کیا ہوا، یہ ہوا، اس کو ایسے کرو، اس کو ایسے کرو. پھر کوئی غلطی، کوئی بیان، کوئی ایسی چیز ان کو خراب کرنے کے لیے بہترین قسم کی انفارمیشن، جیسا کہ ان کو ہے کہ جی میرے بندے ابھی تک ہیں، جیسے پہلے انفارمیشنیں دے دے کے ان کو پکا کیا گیا، اور پھر ایک ایسی انفارمیشن ایسی دی گئی سب کچھ تباہ دے. اسی طرح ان کو کوئی نہ کوئی ایسی ان سے پھر غلطی کروائی جائے گی. مقصد یہ ہے کہ الیکشن میں کوئی چکر نہیں ہے. تو سیاسی جماعتوں کے جو کارکن ہیں وہ اپنی کوشش کریں گے، ان کو کرنی چاہیے. سیاسی کارکن ہونے کے ناطے ان کا سیاسی کیریئر ہے، اور جو لڑکے آج 18 سال کے، 20 سال کے، 25 سال کے ہیں، اور 10 سال اگر وہ اس طرح کر لیں گے تو کیا فرق پڑے گا. لائف پڑی ہے ان کی، نکل جائیں گے 10 سال بھی کسی نہ کسی طریقے سے. ہاں یہ ہے کہ ہم جیسے لوگ جنہوں نے زندگی گزار لی ہوئی ہے، ہمیں ان فضولیات میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم کل میں سن رہا تھا علی ظفر صاحب کا ایک انٹرویو، بڑا اچھا جملہ انہوں نے کہا، میں چاہتا ہوں وہ سنیں آپ بھی. احسن ظفر مرحوم، پچھلے دنوں ان کی وفات ہوئی، بڑا افسوس ہوا. بڑے نائس بندے تھے، پاکستان کے پہلے اٹارنی جنرل تھے، اور مجھے یہ سعادت حاصل ہے کہ ہمارے مہر شکیل صاحب ان کے کام کرتے ہیں وہاں، اور میں کوئی تقریباً 6 مہینے نہیں، شاید کوئی 8 مہینے پہلے ان کے گھر گیا، ان سے ملاقات ہوئی، اور ان سے میں نے سوال کیا کہ جناب پاکستان کے لیے آپ مجھے کیا ایڈوائس دیں گے کہ مجھے کیا کرنا چاہیے. تو انہوں نے جواب دیا کہ بالکل اپنا آپ صاف کر کے پاکستان کی بہتری کے لیے کام کرو یار، زندگی تو ویسے بھی گزر جاتی ہے. تو علی ظفر صاحب نے ایک جملہ کہا تھا کہ جو گزر گیا ہے وہ بہت برا ہے، لیکن اگر آگے بڑھنا ہے تو ہمیں آج پہ اور مستقبل پہ کنسنٹریٹ کرنا پڑے گا.
تو یہی جملہ ہم